बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोगों ने देखा हो कि खौफ का आलम पीपल्स पार्टी की गवर्नमेंट का देखा होगा कि तकरीबन 1.5 माह से पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त नहीं दी जा रही। अदालत के 12 ऑर्डर्स के, अहकामात के, कमेंट्स के, हिदायत के बावजूद सिंध हुकूमत की कांपे टांग रही। और आज जो हुआ बिल्कुल ऐसा ही है कि आज अदालत ने पाबंद कर दिया है कि 2 रोज़ के अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से मीटिंग करें। हमारे पार्टी से, हमारे वकील से, एप्लीकेंट हमारे निपल साहब हैं, जिम्मेदारान से, हमारी कराची की तंजीम से मीटिंग करें जो ऑर्गेनाइज़र्स हैं जलसे के। उसके बाद 10 रोज़ के अंदर किसी भी मुनासिब जगह पर जलसे की इजाज़त दें। और उसके ऊपर जब पिटीशन डिस्पोज ऑफ हो रही थी तो उन्होंने कहा कि अगर इसमें इम्प्लीमेंट नहीं होता तो आप कंटेम्प्ट फाइल कर सकते हैं। मतलब अगर इन्होंने जलसे की इजाज़त ना दी तो ये तौहीन अदालत होगी। मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को जलसे की इजाज़त मिलेगी। चूँकि आज है 13 तारीख, 13 तारीख जी, तो मुझे उम्मीद है कि इंशाअल्लाह ये हमारी मीटिंग के अंदर ये हमें फाइनल जगह और दिन की हमें इजाज़त दे देंगे। चूँकि आज आपने सुना, आप रिपोर्टर्स मौजूद थे कि अदालत ने कहा कि तहरीक इंसाफ से मुतासिबाना रवैया हो रहा है। दीगर पार्टीज़ आती हैं, जलसे करके चली जाती हैं। या तो तहरीक इंसाफ को बड़ा वाज़ेह पैगाम था कि अगर आपको बर्दाश्त नहीं हो रही है, ये कानूनी पार्टी है, हम पाकिस्तान, वी आर नॉट एलियंस। उन्होंने कहा अगर ये एलियंस है, अजनबी हैं, पार्टी इनकी रजिस्टर्ड नहीं है, बैन कर दो अगर आपको कानून इजाज़त देता है। अगर ये पार्टी रजिस्टर्ड है, ये पाकिस्तानी है, आइन के तहत इनको इजाज़त मिलनी चाहिए। ये आइन में हासिल शुदा जो हुकूक है अवाम के और पॉलिटिकल पार्टीज़ के तहत उन्हें हमें इजाज़त मिलनी चाहिए। देखिए, हम कोई हंगामा गुलगपाड़ा हम नहीं चाहते हैं। ये फोर्स किया जाता है, मजबूर किया जाता है। लाजिम बात है अगर हमें इजाज़त नहीं देते तो फिर तंग आमद बजंग आमद। और जलसे तो हम करते हैं अल्हम्दुलिल्लाह। जब हमें करने की ज़रूरत पड़ी हमने जलसे करके दिखाए हैं। लेकिन हम चाहते हैं चूँकि इस शहर के 10 लाख से ज़्यादा वोटों ने हमें साढ़े 11 लाख वोट हमें मिला है। शहरी आए हैं और वो हमारे लिए निकलेंगे। उसकी वजह भी है कि आज सूरत हाल ये है कि शहर के अंदर बिजली के सताए हुए लोग हैं, पानी नहीं आ रहा, शदीद गर्मी में ना बिजली है ना पानी है, लोड शेडिंग है, महंगाई अरूज पर जा चुकी है, बेरोज़गारी बढ़ चुकी है, लॉ एंड ऑर्डर तबाह हो चुका है। इसके मारे लोग भी, इसीलिए वो इमरान खान को उन्होंने वोट दिया था कि उनकी महंगाई से निजात हो, बेरोज़गारी से निजात हो, लॉ एंड ऑर्डर ठीक हो, मुल्क बेहतर चले। इस सब कुछ नहीं हो रहा तो लोग तपे बैठे हैं। हम नहीं चाहते कि हम बग़ैर परमिशन के जाएं। तो आज अल्हम्दुलिल्लाह हमारे वकला की, आज हमारे सीनियर वकला हमारे ILF के भी मौजूद हैं, हमारे पार्टी के सीनियर वकला मौजूद हैं, हमारे मरकज़ी जॉइंट सेक्रेटरी और हमारे MNA आफ्ताब जहांगीर साहब मौजूद हैं, हमारे जनरल सेक्रेटरी साहब मौजूद हैं। और मैं नाम लूँगा तो काफ़ी सारे वकला सब जानते हैं माशाल्लाह। सीनियर लीडरशिप हमारी पार्टी की ILF की यहाँ मौजूद है और सारे कोर्ट में भी मौजूद थे अंदर। बात यह है कि हम इंतज़ामिया से कहते हैं इस काले कोट की भी तौहीन ना करें, इन अदालतों की तौहीन ना करें, आवाम की तौहीन ना करें। किसी खुफिया हुक्म के ऊपर एलानिया आप ये इस किस्म की हरकतें ना करें। इधर से खुफिया हुक्म आता है और आप उसके बाद एलानिया तौर पे हम पे पाबंदी लगा देते हैं। तो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इंशाअल्लाह जलसे करेगी, ज़रूर करेगी। और अब मैं जो बात करना चाहता हूँ, हम शदीद मजम्मत करते हैं हमारे चेयरमैन, हमारे बानी, इस कौम के लीडर इमरान खान साहब को। उनकी तबीयत ठीक नहीं है। अदालत ने ऑर्डर्स किए हैं कि उनकी इलाज किया जाए, मर्ज़ी के डॉक्टर से उनके टेस्ट कराए जाएँ। मोहतरमा हकीकी खातून अव्वल मोहतरमा बुशरा इमरान साहिबा की तबीयत ठीक नहीं है। अदालत ने हुक्म दिया हुआ है कि इनका इलाज किया जाए, इनके टेस्ट कराए जाएँ। लेकिन अदालती अहकामात के बावजूद उन्हें हेल्थ फैसिलिटीज़ प्रोवाइड नहीं की जा रही। ये फस्तायत नहीं तो और क्या है, ये जुल्म नहीं तो और क्या है, ये जबर नहीं तो और क्या है, ये अदलिया की तौहीन नहीं तो और क्या है। फिर क्यों ना गए जस्टिस तारिक महमूद जहांगीरी कि हम लोग कैद में हैं, हम लोग आज़ाद नहीं हैं, अदलिया के फैसलों पर अमल नहीं हो रहा। अदलिया कैद में, कौम कैद में, अवाम कैद में, मुल्क कैद में, कैसे इस कैद से जान छुड़ेगी?
جب سب قید میں چلے جاتے ہیں، جب سب کی آزادی سلب کر لی جاتی ہے، جب فسائیت بڑھ جاتی ہے، پھر وہ ہوتا ہے جو کشمیر میں ہو رہا ہے۔ اللہ نہ کرے ایسا کہیں ہو، اللہ نہ کرے ایسا ہو، اللہ نہ کرے ایسا ہو۔ ہوش کے ناخن لو، کیا ہو رہا ہے وہاں؟ ہماری کچھ جو نعرے لگ رہے ہیں وہ اچھے ہیں؟ نہیں ہے وہ اچھے۔ کس نے دھکیلا اس طرف؟ جو نعرے لگاتے تھے کشمیر بنے گا پاکستان، آج وہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میرے منہ میں خاک، ایسی بات نہیں ہونی چاہیے۔ لیکن ہوش کے ناخن لو، سمجھو، اس آنکھوں میں جھانکو، نوجوانوں کو دیکھو، بزرگوں کو دیکھو، قوم کو دیکھو، کس طرف لے کر جا رہے ہو؟ ہر طرف ڈنڈا ماری، زبردستی۔ جلسہ ہم نہیں کرنے دیں گے، علاج ہم نہیں کرائیں گے، کسی کو باہر نکلنے ہم نہیں دیں گے۔ کہاں کیا ہو رہا ہے یہ؟ اور میں کہنا چاہتا ہوں، عمران خان، حل صرف ریلیز عمران خان کو رہا کرو، جھوٹے مقدمات ختم کرو۔ اور نہیں تو دیکھیں، جب قوم باہر نکلتی ہے نا تو پھر روک کوئی نہیں سکتا ہے۔ جب قوم باہر نکلتی ہے، اللہ نہ کرے کہ جو کچھ ہو رہا ہے ہم پاکستان میں وہ دیکھیں، اللہ نہ کرے ایسا کچھ ہو جائے، تو برائے کرم فیصلہ ساز ہوش کے ناخن لیں، اپنے فیصلوں میں ٹھیک ہو جائیں، ہمیں آئین میں حاصل ہمیں ہمارے حقوق جو ہے وہ ہمیں دیے جائیں۔ نہیں تو اس وقت لازم بات ہے، جتنی گرمی بڑھتی جا رہی ہے ہمارے اندر بھی گرمی بڑھتی جا رہی ہے۔ تھینک یو جی۔ سر، یہ صدر عارف الوی کہہ رہے ہیں، سابق صدر، جو عمران خان کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ طبیعت خراب ہے۔ دیکھیے، طبیعت الحمدللہ، خان دلیر آدمی ہے، وہ طبیعت وہ ایسا نہیں ہے کہ یہاں 2 دن جیل میں جاتے ہیں، کسی کے ہاتھ میں لاٹھی ہوتی ہے، کسی کے اوپر کچھ ہوتی ہے، کسی کی کمر خراب ہو جاتی ہے، کسی کی ٹانگ خراب ہو جاتی ہے، کسی کا دماغ خراب ہو جاتا ہے، دیکھا ہوگا سب کچھ ہم نے۔ لیکن وہ اسٹیچر پہ آ جاتا ہے، کوئی لیٹ جاتا ہے۔ عمران خان میں مل کر آیا ہوں، الحمدللہ وہ ٹھیک ہے، ان کا جذبہ ٹھیک ہے، ان کی طبیعت بالکل ٹھیک ہے، لیکن میڈیکلی ان کے ٹیسٹ کرانے کا ڈاکٹر نے کہا ہے، ان کا علاج ہونا چاہیے۔ دیکھیں، صدر اور ڈاکٹر الوی خان صاحب کے دانت تو چیک کر سکتے ہیں ڈاکٹر صاحب، لیکن پوری طبیعت کو ڈاکٹر صاحب نہیں کر سکتے۔ خان ڈاکٹر صاحب بھی ڈینٹسٹ ہے، اور وہ اپنا علاج کریں گے تو اپنے کلینک میں کر سکتے ہیں، لیکن وہ صدر پاکستان ہے، انہوں نے بڑی بات کی ہے۔ ڈاکٹر کوئی بھی مجھ سے پوچھ رہے میں مل کر آیا، خان صاحب بیک ہوں گے، زبردست ہے ماشاءاللہ، لیکن خان صاحب ٹیسٹ پتہ چلے گا، ٹیسٹ سے پتہ چلے گا، لیبارٹری سے پتہ چلے گا، علاج سے۔ تو ڈاکٹر عارف الوی صاحب کا جو بیان ہے وہ بالکل ٹھیک ہے، ہم بھی کہتے ہیں، لیکن اصولی طور پہ اگر ڈاکٹرز کہہ رہے ہیں کہ ٹیسٹ لیبارٹری میں ہونا چاہیے تو ہونا چاہیے۔ بیگم صاحبہ اور خان صاحب کے ٹیسٹ لیبارٹری سے۔ کچھ دن میں ڈپٹی کمشنر جو ہے وہ آپ سے بیٹھ کے طے نہیں ہوتا کہیں پہ، پھر کیا کریں گے؟ کیا کہتے ہیں؟ ڈپٹی کمشنر جو بیٹھیں گے یا اسٹیک ہولڈر آپ بیٹھیں گے، طے نہیں ہوگا؟ ہوں تو گل مختار ہے، گل ود گئی ہے، وہ ڈپٹی کمشنر کو دینی پڑے گی، بندہ توہین عدالت، توہین عدالت ہوگا۔ پھر یہ بتا دیں کہ کانفیڈینشیل رپورٹ آج پیش کی گئی ہے عدالت میں، جس میں بتایا گیا کہ آپ اسٹیٹ کے خلاف ہیں، تو اسٹیٹ کے خلاف آپ کب ہوئے، کیسے ہوئے، پہلے حکومت میں؟ ایک تو کانفیڈینشیل رپورٹ ہم نے تو نہیں پڑھی، اگر آپ نے پڑھ لی ہے تو ہم آپ کو داد دیتے ہیں، آپ کانفیڈینشیل رپورٹ۔ دیکھیں جی، ہم اسٹیٹ کے خلاف نہیں ہیں، یہ اس کانفیڈینشیلٹی نے، اس کانفیڈینس رپورٹ جو ہوتی ہے، کانفیڈینشیل رپورٹ نے اس قسم کی جو کانفیڈینشیل رپورٹس ہیں اس نے پاکستان کو یہاں پہنچا دیا ہے۔ اس قسم کی کانفیڈینشیل رپورٹس بنانے والوں نے پاکستان کو یہاں پہنچا دیا ہے۔ نتھنگ از کانفیڈینشیل، سب کھلا ہونا چاہیے، سب واضح ہونا چاہیے۔ انہوں نے کہا کہ جی آج کل کی جو ہم نے سنا، دیکھیں ہم سے بڑا محب وطن کوئی نہیں ہے، یہ ملک ہمارا ہے، یہ قوم ہماری ہے، یہ فوج ہماری ہے۔ تو یہ جو رپورٹس بنانے والے ہیں، یہ سندھ حکومت، بلاول صاحب کی سندھ حکومت، ان کی کانپیں ٹانگ رہی ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہے کہ پیپلز پارٹی کو پی ٹی آئی سندھ میں ریپلیس کرنے آ رہی ہے، اور انشاءاللہ ہم سندھ میں پیپلز پارٹی کو ریپلیس کرنے جا رہے ہیں۔ مشرف بی بی کا آپ نے ذکر کیا تھا کہ ان کا بھی علاج نہیں کرایا، لیکن جو ان کے پسندیدہ ڈاکٹر سے جب کے ساتھ مل کے جو میڈیکل بورڈ بیٹھا تھا، انہوں نے جو رپورٹس دی ہیں اس میں تو وہ بالکل کلیئر ہے۔ پہلے انہوں نے زہر کا الزام لگایا، وہ خان صاحب نے بھی کہا تھا، وہ بھی کلیئر ہو گیا۔ تو اب کون سے ڈاکٹر سے آپ لوگ اتنے چاہ رہے ٹیسٹ ہونا؟ میں حیران تھا کہ رانا لیاقت کا سوال ابھی تک سر وہ آپ نے کشمیر کا حوالہ دے دیا مجھے، اس پہ میں نہیں چاہ رہا تھا سوال۔ بات یہ ہے کہ دیکھیے، وہ ڈاکٹرز آئے تھے، وہ لیبارٹری ساتھ نہیں لائے تھے، اور ہمارے ہاں ہم کوئی پیالی میں طوفان نہیں اٹھاتے۔ انہی ڈاکٹرز نے کہا تھا کہ لازمی بات ہے جو ملتا ہے وہ ٹھیک ہوتا ہے، لیکن ان کے ٹیسٹ کرائے جائیں۔ ہم بھی کہہ رہے ہیں ٹیسٹ کرائے جائیں، کنسرن ڈاکٹر سے علاج کروایا جائے، ان کو دکھایا جائے، پوری میڈیکل ویریفیکیشن ہو، انسپیکشن ہو، اس کے بعد ٹھیک ہو جائے گا۔ اصل بات یہ ہے کہ جب لیبارٹری سے جو ٹیسٹ ریکمینڈ کیے گئے ہیں وہ ہو جائیں گے تو پتہ چل جائے گا، اور خدا نہ خواستہ
देख के पता नहीं चल सकता कि किसी को, चूँकि यहाँ तो आपको पता है कि वो कौन था, वो जिसको 5-6 लोग थे जिनको हार्ट अटैक्स हो गए थे, एक वो चपड़ासी, मकसूद चपड़ासी, डॉक्टर रिजवान, बहुत सारे लोग थे बेचारे, अपेरेंटली बिल्कुल ठीक थे। पाकिस्तान में क्या कुछ हो रहा है, बहुत बुरा हो रहा है। हम कहना चाहते हैं कोई गंदा खेल ना खेला जाए, कोई ऐसा खेल ना खेला जाए। बिल्कुल जो चीफ साहब ने भी कहा कि पाकिस्तान ख़तरे में है, ख़तरे में है, ख़तरे में, इस वक्त पाकिस्तान ख़तरे में है। इस वक्त कौम नाराज़ है। 25 करोड़ कौम के लीडर को अंदर अपने सेल में बंद किया हुआ है। इमरान खान को जितने देर रिलीज़ नहीं करेंगे कौम का गुस्सा बढ़ता रहेगा। और कहते हैं जब जुल्म पे जुल्म है, बढ़ता है तो मिट जाता है, और जब ज़्यादा किसी को दबाया जाता है फिर वो गुस्सा जब आता है तो किसी से रुक नहीं पाता।